बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, हश्त बश्त का पहला हिस्सा मुकम्मल हुआ और आज से जो गुफ्तगू है ये दूसरे हिस्से में है। पहले हिस्से में गुफ्तगू हमारी हो रही थी कि हुजूर ख्वाजा उस्मानी हरूनी रहमतुल्लाह अलैह के मलफूजात थे और उनको नकल मुरत्तब बयान करने वाले हुजूर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह थे। आज जो हिस्सा शुरू हो रहा है उसमें मलफूजात हैं हुजूर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के, उनके मलफूजात हैं और लिखने वाले, मुरत्तब करने वाले, बयान करने वाले हुजूर ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह ताला अलैह। तो हुजूर बख्तियार काकी अलैह रहमा नकल कर रहे हैं किन की बात? हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अलैह रहमा की बात। और आप फरमाते हैं कि बात हुई इस मौजू पर कि वक्त वुजू उंगलियों का खिलाल करना हुजूर की सुन्नत है। हमारे बुजुर्गान दीन अलैहि रहमा नबी अलैहिस्सलाम की छोटी से छोटी सुन्नत में भी किस कदर एहतियात बरता करते थे। अंदाजा लगाएं आप इस बात से कि आप फरमाते हैं कि मस्जिद औलिया में तशरीफ फरमा थे और बात हुई तो आप अलैहि रहमत ने फरमाया कि वुजू करते वक्त उंगलियों का खिलाल करना नबी करीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। और इस वास्ते हदीस पाक में आया है और फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम के जो तमाम सिहाबा थे उंगलियों का खिलाल करते थे। जब वुजू करते उंगलियों का खिलाल करते। और हदीस पाक में आया है कि वुजू के वक्त जो उंगलियों का खिलाल करता है अल्लाह ताला उसकी उंगलियों को शफात से महरूम नहीं रखेगा। उन उंगलियों को आका अलैहिस्सलाम की शफात नसीब होगी। और इसी मुकाम पर फरमाते हैं हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर अमल के एतबार से फरमाते हैं कि हजरत ख्वाजा अबू लैस समरकंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने बयान किया कि हर रोज आसमान से फरिश्ते उतरते हैं। एक फरिश्ता काबतुल्लाह की छत पे खड़ा होकर हर रोज आवाज देता है, ए आदमियों, ए परियो, ए जिन्नो इंस, हमारी बात गौर से सुनो, इसको समझो। जो शख्स अल्लाह का फर्ज बजा नहीं लाता वो कभी भी अल्लाह के हुकूक से ओहदा बरा नहीं हो सकता। जो बंदा वो काम नहीं कर सकता, वो काम नहीं करता जिनके करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है, उस वक्त तक वो बंदगी का हक पूरा नहीं कर सकता। और फिर फरमाते दूसरा फरिश्ता नबी अलैहिस्सलाम के गुंबद शरीफ पर खड़े होकर ये आवाज और सदा देता है आका अलैहिस्सलाम के मुबारक हुजरे, ए आदमियों, ए जिन्नो इंस, ए परियो, अच्छी तरह सुन लो और जान लो, जो शख्स नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत अदा नहीं करता और तजावुज करता यानी ज्यादती करता है सुन्नत पर, जो शख्स नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत को अदा नहीं करता वो कयामत के दिन हुजूर की शफात से उसको नसीब नहीं होगी, उसको हुजूर की शफात ही नसीब नहीं होगी। ये है फरमान। फरमाया कि बंदे ने अगर शफात मुस्तफा लेनी है, हल क्या है? नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर अमल करे। और हुजूर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अलैहि रहमा पाक फरमाते हैं कि जो बंदा उंगलियों का खिलाल करे ये हुजूर की सुन्नत है, कयामत के दिन इन उंगलियों को भी मुस्तफा की शफात नसीब होगी। और फिर फरमाया हजरत शेख अजल शेराजी अलैहि रहमा के हमरा एक मुकाम में था, शाम की नमाज का वक्त हो गया, तो हुजूर ख्वाजा साहब अलैहि रहमा नया वुजू
کرتے تھے، ان کا معمول تھا جب بھی نماز کا وقت ہوتا آپ وضو نیا فرماتے، اور فرماتے ہیں کہ آپ اس دن وضو جب کرنے لگے، وضو کے درمیان انگلیوں کا خلال کرنا بھول گئے، انگلیوں کا خلال کرنا بھول گئے۔ اللہ اکبر۔ فرماتے ہیں کہ ہاتف غیبی سے ایک فرشتے نے آواز دی، اے شیخ اجل، تو دعویٰ تو یہ کرتا ہے کہ میں رسول اللہ کا دوست ہوں، اور ترک تو اس کی سنت کو کر دیتا ہے۔ اللہ اکبر۔ دعویٰ یہ کرے کہ میں رسول اللہ سے محبت کرتا ہوں، اور تو نے مصطفیٰ کی سنت ہی کو چھوڑ دیا۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ اس کے بعد حضرت خواجہ اجل رحمٰن نے قسم کھائی اور مرتے دم تک کبھی نبی علیہ السلام کی کوئی سنت ترک نہیں کی۔ اور ایک مرتبہ فرماتے ہیں کہ حضرت خواجہ اجل شیرازی علیہ رحمہ کو بڑا متردد پایا، سوچ و بچار میں مبتلا دیکھا، تو پوچھا گیا حضور آپ اس قدر فکر مند کیوں ہیں؟ فرماتے میں سوچتا ہوں کہ میں نے بھول کر جو انگلیوں کا خلال چھوڑا تھا، بھول کر جو نبی علیہ السلام کی سنت مجھ سے رہ گئی تھی، تو قیامت کے دن میں کس طرح نبی علیہ السلام کو اپنا منہ دکھاؤں گا؟ یہ ہے اہل عشق اور اہل محبت کی باتیں حضرت۔ دعوے کرنے اور ہیں، ہمارے اولیاء تو اس قدر فکر مند۔ فرمایا کہ میں کیسے قیامت کے روز کیسے منہ دکھاؤں گا کہ دعویٰ تو کرے کہ میں رسول اللہ سے سچا پیار کرتا ہوں، اور ہمارے طریقے کو ہی چھوڑ دیا۔ اور فرماتے ہیں صلاۃ مسعودی بطریق ترغیب کے اندر یہ بات آئی ہے کہ حضرت ابو ہریرہ کی روایت کے مطابق سنت یہ ہے کہ ہر عضو کو 3 بار دھونا حضور کی سنت ہے، ہر عضو کو 3 بار دھونا حضور کی سنت ہے، کیونکہ نبی علیہ السلام نے فرمایا ہر عضو کو 3 مرتبہ دھونا میری سنت، مجھ سے پہلے پیغمبروں کی سنت، اور یہی طریقہ بہتر طریقہ ہے۔ اب کوئی زیادہ بار دھوئے اس کا مطلب وہ سنت میں زیادتی کرتا ہے۔ حضور نے کہا 3 بار، اب وہ لگا ہوا ہے 4 بار دھو رہا ہے، اور یوں فرمایا حضور کی سنت پر زیادتی کرنا یہ ستم ہے۔ یہ حضرت فضیل عیاض رحمت اللہ علیہ اب وضو فرما رہے تھے، وضو کرتے کرتے آپ نے 2 بار ہاتھ دھوئے، 2 مرتبہ، 3 بار نہیں دھوئے، تو آپ نے نماز ادا کر چکے، اس دن صرف 2 بار دھویا اعضاء کو۔ جب نماز پڑھ چکے، رات کو سوئے، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب میں دیکھا، تو آقا علیہ السلام نے فرمایا اے فضیل عیاض، مجھے بڑا تعجب ہوا کہ تو نے بھی میری سنت کو چھوڑ دیا ہے۔ یہ ہے بات۔ کہا مجھے بڑا تعجب ہے کہ تمہارے وضو میں کمی رہ گئی۔ حضرت فضیل عیاض علیہ رحمہ فرماتے میں ہیبت سے اٹھ گیا، خوف طاری ہو گیا۔ فرماتے پھر میں ہر وقت جب بھی تازہ وضو کرتا سنت کے مطابق کرتا، سنت کے مطابق فرمایا، اور بغیر تازہ وضو کیے کبھی نماز نہیں ادا کی۔ اور وہ ایک بار جو سنت چھوٹی اس کے کفارے کے لیے سال میں 500 رکعت بطور وظیفے کے میں ادا کرتا رہتا کہ اس کا کفارہ ادا ہو جائے جو ایک سنت چھوٹی ہے۔ تو حضرات یہ بات ان لوگوں کی ہے کہ جن کو رسول اللہ کی سنت سے پیار، اور جن کا اوڑھنا بچھونا سونا صرف اور صرف یہ ہے کہ حضور کی سنت پر عمل کرتے ہیں۔ کس لیے؟ اس لیے نہیں کہ فرض ہے، اس لیے کہ ہمارے محبوب کا طریقہ ہے۔ ہم جس سے دعوے محبت کرتے ہیں اس کے طریقے کو اپنے اوپر نافذ کیا ہے۔ کیوں؟ جب اس کا طریقہ نافذ کرو گے تو اللہ تم پہ راضی ہو جائے گا۔